पाक भारत कशीदगी में जो पाकिस्तान ने जवाब दिया है इंडिया को जहर कातिल साबित हो रहा है। भारतीय तैयारों को यहाँ लंदन आने के लिए भी 2 से 3 घंटे एक्स्ट्रा लेने पड़ रहे हैं। पाकिस्तानी क़यादत ने बड़ा इन टाइम और बड़ा प्रॉपर रिस्पांस दिया है। पानी के बंद करने को जंग का आगाज करार दिया और इसका भरपूर जवाब देने का भी ऐलान कर दिया। इंटरनेशनल इन्वेस्टर है वो भारत जाने से अब कतराने लगा है। भारत की इस झूठे प्रोपेगेंडे के नतीजे में जो उसने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया इंडिया में, उसका नुकसान उसे माशी तौर पर हो रहा है। सफारतकार हैं इस वक्त अलर्ट कर दिए गए हैं वजारत खारजा की तरफ से। इसहाक डार साहब ने हदायत जारी की हैं कि तमाम जो पाकिस्तानी सफारतखाने हैं पूरी दुनिया में, वो भारत के जो मज़मूम अज़ाइम हैं उस हवाले से लोकल लोगों को आगाह करें, हुकूमतों से राब्ते करें। पूरी दुनिया में भारत के मज़मूम चेहरे को बेनकाब किया जा रहा है। पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद, कश्मीरियों की एक बड़ी तादाद आज पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन के बाहर मौजूद होगी। तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो इस मुश्किल वक्त में भी पाकिस्तान के साथ खड़े होने से कतरा रहे हैं। साबिक सदर आरिफ अलवी साहब वो कुछ इंडियन मेंबरान पार्लियामेंट से मिलने जा रहे हैं, उनकी मुलाकातें तय की गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं अजहर जावेद और आज जिस इश्यूज़ पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो आप सबके सामने सबसे अहम इशू इस वक्त पाक भारत के दरमियान जो कशीदगी उस हवाले से बात करेंगे। कुछ बात करेंगे कि आलमी सतह पर क्या हो रहा है इस कशीदगी को लेके, और फिर बात करेंगे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के रिएक्शन, वो क्या कह रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं, और लंदन में क्या होने जा रहा है, ब्रैडफोर्ड में क्या हो रहा है और मैनचेस्टर में क्या हो रहा है इस हवाले से। तो शुरू करते हैं। पाक भारत कशीदगी में जो पाकिस्तान ने जवाब दिया है इंडिया को, वो इस वक्त भारत के लिए मुआशी तौर पर जहर कातिल साबित हो रहा है। सबसे बड़ा इशू उनको उनके जो एयर स्पेस बंद हुई है उसके नतीजे में भारतीय तैयारों को यहाँ लंदन आने के लिए भी 2 से 3 घंटे एक्स्ट्रा लेने पड़ रहे हैं। इसके अलावा अमेरिका की फ़्लाइट्स हैं, पूरे यूरोप की फ़्लाइट्स हैं। तो इस वक्त एक मुआशी तौर पर उन पर बहुत ज़्यादा हिट आ रही है। ना सिर्फ ये बल्कि ये भी इतलात मिल रही हैं कि बैरून मुल्क से कई सनअतकार थे जो भारत जा रहे थे, उन्होंने भी अपने मामलात होल्ड पर कर लिए हैं। पाकिस्तान का जो जवाब आया वो कोई भी तवक्को नहीं था कर रहा। पाकिस्तानी क़यादत ने बड़ा इन टाइम और बड़ा प्रॉपर रिस्पांस दिया और पानी के बंद करने को जंग का आगाज करार दिया और इसका भरपूर जवाब देने का भी ऐलान कर दिया। इस सारे मामलात पर जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर है वो भारत जाने से अब कतराने लगा है। भारत की जो सॉफ्ट इमेज पेश किया जा रहा है पूरी दुनिया में कि ये इन्वेस्टमेंट के लिए बड़ा सेफ मुल्क है, उसको एक धचका लगा है और आलमी इन्वेस्टर को ये खदशात लाहक है कि अगर जंग होती है तो उनका सरमाया डूब जाएगा। इसी को लेकर हमारी बात हुई है कुछ यहाँ पर इन्वेस्टर्स से जो कि इंडिया जा रहे थे और अगले माह उनका दौरा था तय था, तो उन्होंने कैंसिल कर दिया है। कम से कम 3 से 4 लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने दौरे कैंसिल किए हैं भारत के, और वो सब इन्वेस्टमेंट रिलेटेड थे। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी कंपनीज हैं जिनके बैक ऑफिस कॉल सेंटर्स हैं इंडिया में, वो भी इस पर तजब्जब का शिकार है। तो आलमी तौर पर भारत की इस झूठे प्रोपेगेंडे के नतीजे में जो उसने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया इंडिया में, उसका नुकसान उसे माशी तौर पर हो रहा है। और आपको पता है जो सनअतकार है वो किसी भी ऐसे इलाके में जाना पसंद नहीं करता, सरमायाकार किसी भी ऐसे इलाके में जाना पसंद नहीं करता जहाँ पे कोई मसला हो, कोई जंग का खदशा हो। तो भारत की ये जो खेल है ये उल्टा उस पर पड़ गया और आलमी सतह पर भी अपनी वो लेने में नाकाम रहे हैं जो हमायत वो चाहते थे। यहाँ बरतानिया ने भी उस पे उनके मतलब के मुताबिक किसी भी किस्म का रिस्पॉन्ड करने से इनकार किया। यहाँ पर बरतानवी हुकूमत में लॉबिंग कर रहे हैं जो यहाँ के इंडियन सफारत खाने के लोग हैं, कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई स्टेटमेंट दिलवाई जाए, लेकिन अभी तक नाकामी है। इस सिलसिले में पाकिस्तानी हाई कमीशन जो है लंदन में, उसने भी अपने राब्ते शुरू कर दिए हैं
اور لوگوں سے جو حکومتی اہلکار ہیں، یہاں پہ تھنک ٹینکس ہیں، ان سے وہ بات کر رہے ہیں، رابطے کر رہے ہیں، اور بھارت کا جو یہ فالس فلیگ آپریشن ہے اس کے بارے میں ڈیٹیل دے رہے ہیں۔ تو اسی طرح دنیا بھر میں جو پاکستانی سفارتکار ہیں اس وقت الرٹ کر دیے گئے ہیں وزارت خارجہ کی طرف سے۔ اسحاق ڈار صاحب نے ہدایات جاری کی ہیں کہ تمام جو پاکستانی سفارت خانے ہیں پوری دنیا میں، وہ بھارت کے جو مذموم عزائم ہیں اس حوالے سے لوکل لوگوں کو آگاہ کریں، حکومتوں سے رابطے کریں، اور حکومتوں کو بتائیں کہ یہ کیا پروپیگنڈا ہے اور یہ خطے کے امن کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان نے عالمی بینک سے بھی اس حوالے سے رابطے کی یہ کوششیں شروع کر دی ہیں، اور جو بھارت انڈسٹریٹی کو کینسل کرنا چاہتا ہے اس پہ بھی پوری لابنگ ہو رہی ہے۔ تو اس طرح پاکستان کا ایک بھرپور جواب عالمی سطح پر بھی ہمیں نظر آ رہا ہے، پوری دنیا میں بھارت کے مذموم چہرے کو بے نقاب کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف تو حکومت یہ کر رہی ہے، دوسری طرف اوورسیز پاکستانیز بھی آگے بڑھ کر پاکستان کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، پاکستان کی حمایت میں اجتماعات ہو رہے ہیں۔ آج بھی شام کو پاکستان ہائی کمیشن لندن کے باہر بھی پاکستانی بڑی تعداد میں جمع ہو رہے ہیں۔ کچھ بھارتیوں نے بھی اعلان کیا تھا کہ وہ پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر مظاہرہ کریں گے، وہ بھی آج شام کو پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر مظاہرہ کر رہے ہیں، جبکہ اس پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد، کشمیریوں کی ایک بڑی تعداد آج پاکستان ہائی کمیشن لندن کے باہر موجود ہوگی۔ پیغام دیا جائے گا دنیا کو کہ اوورسیز پاکستانیز ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پاکستان کے دفاع میں وہ سب سے آگے ہوں گے۔ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ اوورسیز پاکستانیز بھی کھل کر پاکستان کے حمایت میں آئے ہیں، اور آج پاکستانی ہائی کمیشن لندن کے باہر ایک بڑا اجتماع ہوگا اور پاکستان سے اظہار یکجہتی کیا جائے گا، اور جو انڈین کچھ شرارتی لوگ پاکستانی ہائی کمیشن کے سامنے جو مظاہرہ کرنا چاہ رہے ہیں ان کو کاؤنٹر بھی کیا جائے گا، اور عالمی سطح پر بتایا بھی جائے گا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، کبھی پاکستان نے پہل نہیں کی، اور اگر انڈیا پہل کرے گا تو اسے اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اسی طرح کا ایک اظہار یکجہتی مانچسٹر میں بھی ہو رہا ہے۔ مانچسٹر میں بھی پاکستانی آئیں گے، پاکستانی اس قونصلیٹ کے سامنے آ کے پاکستان کے حق میں کھڑے ہوں گے، پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو یہ وقت جو ہے اس وقت اتحاد کا ہے، اور اتحاد دکھا کر یہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا جا رہا ہے۔ لیکن افسوسناک بات ایک بار پھر وہی ہے کہ جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ اس مشکل وقت میں بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے سے کترا رہے ہیں۔ ان کی لیڈرشپ کے علاوہ جو لوگ ہیں، جو سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے، وہ یہاں برطانیہ سے اور امریکہ سے بھی سوشل میڈیا کے اوپر جو تحریک انصاف کے حمایتی ہیں ان کی طرف سے جاری ہے۔ اور جو میری اطلاعات ہے، سابق صدر عارف الوی صاحب وہ کچھ انڈین ممبران پارلیمنٹ سے ملنے جا رہے ہیں، ان کی ملاقاتیں طے کی گئی ہیں جس میں وہ انڈین ممبران پارلیمنٹ سے ملیں گے، اور اس میں وہ الزام لگاتے ہیں پاکستان میں ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے، وہ ان کو بریف کریں گے۔ تو یہ موقع نہیں ہے عارف الوی صاحب کہ آپ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کا حصہ بنیں، آئیں کھڑے ہوں آپ لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے سامنے، پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں، بجائے اس کے کہ آپ جو ممبران پارلیمنٹ، برٹش ممبران پارلیمنٹ جن میں انڈینز بھی شامل ہیں اور انڈین اوریجن کے، ان سے ملاقات کر کے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کا حصہ بنے۔ اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ بھی کریں گے۔ جو مظاہرہ ہو رہا ہے پاکستان ہائی کمیشن کے سامنے، اظہار یکجہتی کیا جا رہا ہے، وہاں سے لائیو بھی آپ کو کچھ مناظر دکھائیں گے، اور اپڈیٹ بھی وہاں سے کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔